हालेलुया हालेलुया। आए जिंदा खुदा के लिए जोरदार मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है आज के खूबसूरत दिन के लिए जो आप हजूरी में खुदा के मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। तो आज के जैसे हम दुआ में थे तो आज का खुदा ने टॉपिक भी दुआ के मुताबिक दिया है। और तो आज का मेरा जो टॉपिक और अनुमान है वो है जाबेस की दुआ। हम इसको अलग डेफिनेशन में देख सकते हैं, यानी कि दर्द से दुआ, दर्द की दुआ। हम इसको अलग अलग डेफिनेशन में देखते हैं, लेकिन मेन टॉपिक मजमून यही है, प्रेयर ऑफ जाबेस। ये दुआ का असली मजमून है। तो आइए मेरे साथ निकालेंगे पहला तवारीख 4 बाब उसकी 9 से 10 आयत में पढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में कुछ लिखा है, और याबेस अपने भाइयों से मोअज़्ज़ज़ था और उसकी माँ ने उसका नाम याबेस रखा, क्योंकि कहती थी कि मैंने गम के साथ उसे जना। और याबेस ने इसराइल के खुदा से ये दुआ की, ऐ तू मेरी वाकई बरकत दे और मेरी हदों को बढ़ाए, और तेरा हाथ मुझ पर हो और तू मुझे बदी से बचाए, ताकि वो मेरे गम का बाइस ना हो, और जो उसने मांगा खुदा ने उसको बख्शा। कलाम के पढ़े और सुने जाने का वसीला से बरकत पाए। एक लम्हा की मोहब्बत को बंद करें। निहायत मेहरबान खुदा, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ वापस मालिक, तू जो भला खुदावंद है, तुझे जैसा कोई खुदावंद नहीं। तो कादरे मुतलक खुदावंद है, तू रहीम और पाक खुदावंद है, तू जलाली खुदावंद है। मैं तुझसे मिन्नत दरख्वास्त करता हूँ, मेरी मदद हिफाजत निगहबानी कर। मैं नहीं बल्कि तू मुझ में से होकर बोले। यीशु मसीह के नाम में पूरे माहौल फिजा को अपने पाक और किताब में रखना। तेरी पैदा करने वाली रूहों को यीशु मसीह के नाम में बांधता हूँ। यीशु मसीह में मेरी मदद कर, यीशु मसीह के नाम में आमीन। तो आज का मेरा टॉपिक क्या था? सब मेरे साथ बोले, गम से दुआ। गम से दुआ जो हम बेशक करते हैं। जैसे कि लास्ट टाइम बहन के घराने में एक वाकया हो गया था, इनके हस्बैंड के बहुत ज्यादा, और एक नॉर्मल पर्सन को 3 अटैक एकदम से। तो जाहिर सी बात है कि बहन गम में थी। बहन ने दुआएं की, बहन ने रोजे भी रखे होंगे, दुआ की। तो गम से की हुई दुआ, रूह से की हुई दुआ, खुदा ने 3 अटैक। अमूमन बंदा हॉस्पिटल में हफ्ता रहता, महीना रहता है ना, वो हफ्ता रहे वो महीना, बल्कि 1-2 दिन के अंदर अंदर वो 3 घंटे के अंदर अंदर घर पे आके जोरदार ताली बजाए। ना खुदा ने 3 दिन लगने दिए, ना 4 दिन लगने दिया, ना हफ्ता लगने दिया, 3 अटैक को 3 घंटे में बाहर निकाल दिया। आमीन। तो ऐसा खुदा काम करने की आमीन। आज का याबेस जो था, याबेस का जो मतलब है, उसका मतलब है दुख पैदा करने वाला। तो उसकी माँ ने उसको दुख के साथ जना था। उसकी माँ कहती थी मैंने उसको दुख के साथ जना, उसने नाम ही उसका याबेस रख दिया, जिसका मतलब ये दुख देने वाला, दुख पहुंचाने वाला। तो आज हम जैसे हम अपनी जिंदगी में, इसलिए मैं बार बार एक चीज को मैं बड़ा सोच रहा था, इसमें से पढ़ रहा था, मैं ये सोच रहा था कि सब माँ बाप अच्छे माँ बाप नहीं होते। शायद ये मेरी वीडियो जो ऑनलाइन वॉच कर रहे हैं वो देखिए और इस चीज का वो उठाएं कि मतलब ये भाई कैसी बात कर रहे। तो मैं हकीकत कह रहा हूँ, कलाम से कह रहा हूँ कि कुछ माँ बाप अच्छे माँ बाप नहीं होते। अपने गम की खातिर, अपने गुनाहों की खातिर वो बेटे को भी उसी में धकेल देते हैं, बच्चों को भी उसी में धकेल देते हैं। क्योंकि ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उन्होंने मसीह की जिंदगी नहीं गुजारी, इसलिए वो मसीह की परवरिश नहीं करते। वो कहते ना, एक मिसाल है कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बनेगा। तो अब माँ ने उसको गम से जना, वो उसने नाम ही उसका गम रख दिया। अभी अमूमन हम फैमिलीज में देखा, आपके भी बच्चे, आपके भी बच्चे, आपके भी बच्चे हुए, आपने भी उनका नाम, आपने भी गम से जना। लेकिन उसकी माँ की सोच कैसी थी? उसने गम से जना, उसका नाम ही गम रख दिया, यानी कि दुख पैदा करने वाला याबेस। लेकिन कलाम वो फरमाता है याबेस जब पैदा हुआ तो कलाम फरमाता है वो मुअज़्ज़ज़ था। इट मींस कि खुदा ने उसको पहले से ही चुना हुआ था। वो मुअज़्ज़ज़ क्यों था? बाइबल ये सब पूरा वाज़ह नहीं करती, लेकिन उसके अमाल से हम समझ सकते हैं। याबेस का मतलब दुख पहुंचाने वाला, दुख देने वाला। और वो मुअज़्ज़ज़ का मतलब अगर हम इसको इब्रानी लक़ब में देखें तो कैविड है, और इसका तर्जुमा है
عزت دار, عزیز, قیمتی, ریسپیکٹیبل, آنریبل. اب جو یابیس تھا وہ معزز تھا, قیمتی تھا. اٹ مینس کہ خدا کا چنا گیا ہوا تھا, خدا نے اس کو چنا ہوا تھا, خدا نے پہلے سے اس کی کالنگ کی ہوئی تھی. لیکن اس کا نام, کہ وہ کہتے ہیں نام کا بہت افیکٹ پڑتا ہے, بچے کا نام جیسے ہوگی اس کی حرکتیں بھی ویسی ہوگی. تو ظاہر سی بات ہے اس کا نام غم ہوگا, تو آتے جاتے اس کو لوگ جب آواز دیتے ہوں گے یابیس یابیس یابیس, تو وہ سوچتا ہوگا کہ مجھے آواز آ رہی ہے غم غم غم, میں غم چی رہا ہوں, میں اپنی زندگی کو غم میں ہی گزاروں. وہ سوچتا ہوگا کہ میرا نام اگر یابیس ہے, جیسے کہ ایک اکثر نام ہوتا ہے بیٹے کا, ایک ایگزامپل جیسے میرا نام یشوا, اور وہ میرے نام کا اکثر ترجمہ تو کچھ اور ہے, لیکن وہ زیادہ تر سمجھتے کہ نبی ہے. یشوا ایک نبی ہے, مطلب علیشا نبی, یشوا ایک نبی ہے, تو وہ نبی والی کالنگ آتی ہے. جیسے ایلیا بھائی, ایلیا نبی ہے خدا کا, وہ نبی والی کالنگ آتی ہے. لیکن یابیس سوچتا ہوگا کہ میں, خدا نے مجھے معزز رکھا, خدا نے مجھے چنا. بائبل کہتی ہے کہ خدا نے مجھے چنا, لیکن میری ماں کی کیا مقل ہے, میری ماں کی بیوقوفی نے میرا نام غم رکھ دیا. تو اس کو لوگ بلاتے ہوں گے غم غم. اچھا یہودی کلچر میں یہ ہوتا ہے کہ وہ کم سے کم بچے کو جو نا وہاں پر بھیج دیتے ہیں, ان کے شریعت کو پڑھنے کے لیے بھیج دیتے ہیں, تاکہ وہ اس پر اسٹڈی کریں, اس پر عمل کریں, اس پر چلیں. یہ پہلے کے زمانے میں ہوتا تھا کہ بچوں کو جلد سے جلد بھیج دیا جاتا تھا تاکہ وہ اسٹڈی کریں, تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پڑھے. تو اب جب اس کی ماں نے کام رکھا, یار سی بات ہے, میں سوچتا ہوں گا کہ اسکول کے بچے کہتے ہوں گے یابیس یابیس, اٹ مینس غم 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 غم. کہتا میری زندگی چی کام نام ہے, کہتے جیسا نام ویسے کام, جیندہ نام اجدے کام. تو وہ سوچتا تھا, لیکن بائبل کہتی ہے کہ وہ معزز تھا, وہ خدا نے اس کو قیمتی عزیز رکھا ہوا تھا. تو یاد رکھیں, آپ کی زندگی میں کچھ غم آئے, آپ کی فیملی میں سے آپ پر کسی نے غم کے بعد اچھا, لیکن خدا کہہ رہا ہے تو معزز ہے, تو معزز ہے, تو معزز ہے, تو قیمتی ہے میرے لیے. جب ہم آگے پڑھیں بائبل میں خدا نے جب یار کلام فرماتا ہے, اس کی جو آیت ہے یابیس کی, یہ 9ویں اور 10ویں آیت میں مقبول ہے. یعنی کہ یابیس کا نام اتنا پاپولر نہیں, یابیس کا نام اتنا زیادہ فیمس نہیں ہو جیسے یشوا کا, ایلیا کا, اور نبی پیغمبر کا, موسیٰ کا. جیسے آتی بائبل میں ان کے نام واضح ہیں, لیکن یابیس کا نہیں. میں بھی کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ خدا میرا نام زیادہ نہیں, کہیں اپنی بائبل میں ایک ہی ورس میں لکھ دینا یشوا. میں بھی سوچتا جو تو نے کتاب میں لکھی ہے میرے لیے, میرے نام بھی, تو اپنا نام میرے نام میں ڈائری میں لکھ دینا. تو اٹ مینس کہنے کا مطلب یہ کہ اگر میری کوئی آواز لگائے گا تو میرا نام آئے گا نبی, کہ وہ آواز آئے گی, لیکن اس کا نام کا مطلب یہ دکھ تھا. لیکن اس نے کیا کیا, اس نے کیا کیا, کلام فرماتا ہے اور یابیس اپنے بھائیوں میں سے معزز تھا, اور اس کی ماں نے اس کا نام یابیس رکھا, کیونکہ کہتی تھی کہ میں نے غم کے ساتھ اسے جنا. اور یابیس نے اسرائیل کے خدا سے یہ دعا کی, اے تو مجھے واقعی برکت دے اور میری حدود کو بڑھا. اب اس میں حدود کا جو مطلب ہے, ہم سمجھتے کہ یابیس نے لالچ کی, یابیس نے خدا سے کہا کہ میری حدود کو بڑھا, میری حدیں بڑھا, تیرا ہاتھ میرے ساتھ ہو, مجھے برائی سے بچائے. اب ہم جب دیتے نا یہ یابیس نے جب دعا کی کہ میری حدودوں کو بڑھا, تو یہ وہ حدودیں نہیں جو آپ لوگ سمجھ رہی ہے. حدودیں کہ مطلب مجھے اپنی پناہ میں رکھ کہ مجھے بڑھا, تاکہ جو میرا نام ہے میرے پہ غم کے باعث میری زندگی میں کام نہ کرے. جو میری ماں نے میرا نام رکھا, میرا نام غم نہ ہو, بلکہ میرا نام وہ نام ہو جو کسی کا نام نہیں ہے. ہاللویا, ہاللویا. تو یابیس جو غم کے ساتھ جنا تھا, یابیس کی دعا چھوٹی تھی لیکن گہری مانی جاتی ہے. چھوٹی سے اس کی دعا, اسے کیا گیا, خدا میری حدوں کو بڑھا, خدا مجھے واقعی برکت دے. چھوٹی سی دعا 9 اور 10 ورسز میں اس کا بس ذکر ہے. تفسیر نہیں تھی بائبل میں کہ یابیس پیدا ہوا, یابیس نے بڑا کیا, یابیس کو خدا نے برکت دی, یابیس کے پھر آگے بیٹے ہوئے, اتنے بیٹے کچھ نہیں کہا. صرف تھوڑا سے واقعہ کہ یابیس نے دعا کی, اس نے کہا میری حدوں کو بڑھا, مجھے برکت دے, مجھے بچا, اپنا ہاتھ میرے اوپر رکھ. خدا نے اس کی دعا سنی. مطلب دعا چھوٹی ہے لیکن گہری ہے. آج اگر اپنی دعائیں کرتے ہیں, کرتے
اب بہت ہم سچ رہے بہت لمبی دعا سے بہت زیادہ جواب آئے گا، دعا اتنی بھی ہوگی نا خدا اس کا بھی جواب دے گا، لیکن ایمان کی دعا جیسے یابیس نے گہری دعا کی، یابیس نے اسرائیل کے خدا کو پکارا اور کلام فرماتا ہے خدا نے اس سے برکت بخشی، خدا نے اس کی چھوٹی سی دعا کو بھی سنا۔ تو یاد رکھیں یابیس نے خدا نے یابیس کی دعا کو سنا۔ اب اس میں واقعہ ایک ذکر آتا ہے حدیں بڑھا۔ اگر ہم حدوں کو دیکھیں تو یہ جو حدیں لفظ ہے یہ عبرانی زبان سے نکلا ہوا ہے اور اس کا مطلب ہے بے غل، اور اس کا ترجمہ ہے باؤنڈری، لمٹ۔ جو ہماری باؤنڈری ہوتی ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے، وہ یابیس کہتا ہے مجھے یہاں تک بڑھا تاکہ جو میرا نام لوگ سوچتے ہیں کہ یہ غم ہے، لوگ جانے کہ خدا نے اس کی حدوں کو بڑھایا، خدا نے اس کو واقعی برکت دی ہے، خدا نے اس کے نام کے خدا نے چاہا بائبل میں ہم دیکھیں نا تو بائبل میں اگر نام کی ذکر کرتے تو خدا نے ابراہیم کا نام تبدیل کیا، جیسے کہ پہلا نام اس کا تھا ابراہیم جس کا مطلب ہے شاندار باپ، ابراہیم کے نام کا مطلب ہے شاندار باپ، لیکن خدا کہتا ہے تو شاندار باپ نہیں ہوگا، تو ابراہیم نہیں بلکہ ابراہم ہوگا، اور ابراہم کا مطلب جو ہے ہمیں بائبل میں ملتا ہے جینیسس میں پیدائش 17 باب اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے۔ تو خدا نے اس کا جب نام ابراہم رکھا تو ابراہم کا مطلب ہے بہت امت کا باپ، یعنی کہ تو کہہ رہے شاندار نہیں ہے، تجھے میں بہت امت کا باپ بناؤں گا، تجھے میں قبیلوں کا باپ بناؤں گا۔ تو اٹ مینس یابیس کا بائبل یہ نہیں بتاتے کہ خدا نے اس کا نام تبدیل کیا، خدا نے اس کی زندگی کو تبدیل کیا، خدا نے اس کی زندگی کا تختہ ہی پلٹ دیا۔ نام آپ کی زندگی میں اگر نام آپ کا یہ ہے، نام آپ کا وہ ہے، تو یہ نہ سوچے کہ خدا میرا نام تبدیل کرے گا، یہ ایمان رکھے گا کہ خدا میری زندگی تبدیل کرے گا۔ آمین۔ تو خدا آپ کی زندگی، اب جیسے یعقوب، اگر ہم یعقوب کے بارے میں بات کرتے ہیں، خدا نے اس کا نام بھی تبدیل کیا۔ یعقوب کا نام جو یعقوب تھا خدا نے اسرائیل کیوں رکھا؟ اب خدا نے جب دیکھا یعقوب کا بھی جینیسس میں ذکر ہے، پیدائش 32-28 کے اندر اس کا ذکر ہے۔ اب جو یعقوب کا نام تھا نا، یعقوب کے نام کا مطلب ہے دھوکہ دینے والا، جو یعقوب کے نام کا مطلب ہے وہ دھوکہ دینے والا۔ آج آپ کی زندگی میں آپ کا نام شاید آپ کے گھر والوں نے، شاید آپ کے ماں باپ نے کم عقلی میں آپ کا نام رکھ دیا، لیکن خدا کہتا ہے میں تیری حدوں کو بڑھاؤں گا، میں تیری دعاؤں کو سنوں گا اور تجھے میں برکت بخشوں گا۔ آمین۔ تو خدا ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، زیادہ دعائیں نہیں سنتا۔ ہم سوچتے ہیں کہ ہماری دعائیں زیادہ ہوں گی، ہماری منتیں زیادہ ہوں گی تو خدا ہمیں جواب دے گا۔ دعائیں ہماری چھوٹی بھی ہوں گی خدا تب بھی سنے گا۔ خدا دعائیں دیکھتا ہے، خدا لگن دیکھتا ہے، کہتا ہے کہ میرے بیٹے اور میری بیٹی میں میرے لیے لگن ہے کہ نہیں۔ جیسے کہ یعقوب کو نام کا مطلب ہے دھوکہ دینے والا ہے، اگر آپ کے نام کا بھی کوئی مطلب ہوگا تو خدا آج کہہ رہا ہے کہ میں تیرے نام کو نہیں، میں تیری زندگی کو تبدیل کرنے والا ہوں، میں تیری زندگی کا رخ بدلنے والا ہوں، میں تیری زندگی کا پہلو تبدیل کرنے والا ہوں، میں تجھے آج پہلے جیسا نہیں چھوڑوں گا۔ خدا آج آپ سے بات کہہ رہے میں تجھے پہلے جیسا نہیں چھوڑوں گا، بلکہ جیسے میں نے یابیس کی دعا کو سنا ویسے ہی میں تیری دعا کو سن کے تجھے واقعی برکت بخشوں گا۔ آمین۔ یہ میرے ساتھ بولے خدا مجھے واقعی برکت دے گا، خدا مجھے واقعی برکت دے گا۔ آمین۔ تو جیسے کہ یابیس کا نام کا مطلب دکھ دینے والا، خدا ضرورت نہیں سمجھتا ہمیشہ انسان کا نام بدلے، وہ اس کی تقدیر کو بدلتا ہے۔ ہمیں سوچتے خدا ہمارا نام بدلے، ہماری پہچان بدلے۔ یاد رکھیں خدا نام نہیں بدلتا، اس کو نام سے کیا لینا دینا، اس کو آپ کی روح سے لینا دینا۔ ہم جب یہاں بند کوٹری میں لگن سے دعا کرتے ہیں تو بائبل کہتی ہے کہ آسمان آپ کی برکتیں آتی ہیں آپ کے لیے۔ خدا آپ کا کلام فرماتا ہے کہ آپ کی دعائیں کبھی بھی، آپ کی دعائیں اور اس کا کلام کبھی بھی بے تاثیر واپس نہیں لوٹتا، وہ اثر دکھاتا ہے۔ تو یابیس کی دعا کہتے ہیں کہ چھوٹی سی تھی، بالکل چھوٹی سی۔ کلام کیا کہتا ہے، کیا لکھا ہے؟ اور یابیس نے اسرائیل کے خدا سے یہ دعا کی، اے تو مجھے واقعی برکت دے۔ اب واقعی برکت، یعنی کہ یہ بات آ رہی ہے واقعی برکت دے۔
इट मीन्स कि उसको दुनिया वाली बरकतें नहीं चाहिए थी, उसको अपने नाम के खातिर वो बरकत चाहिए थी जो लोग मेरे नाम को खातिर देखे, जो मेरे लोग नाम देखे और बोले कि इसके नाम का मतलब है दुख, इसके नाम का मतलब है दुख देने वाला। कहते हैं कि मैं बड़ा परेशान हो गया कि मेरे नाम का मतलब है दुख देने वाला, मेरे नाम का मतलब है दुख पहुंचाने वाला, दुख देने वाला। दुख नाम है, मतलब दुख नाम, ये कैसा नाम है दुख नाम? और मैं बोलूं अगर एक एग्जांपल, भाई का नाम याबेश, और भाई के नाम का मतलब है दुख, तो मतलब मैं उसका वाला कहूंगा याबेश, तो इसका मतलब ये उसको समझेगी यार मैंने दुख चिल्ला दिया, मेरे नाम का मतलब ही दुख। हम बड़े परेशान हो जाते हैं। मैं सोचता हूँ याबेश भी परेशान हो गया होगा कि मेरा नाम का मतलब क्या है, कि दुख, कि मतलब मैं, मेरे को कोई आवाज लगाए और मेरी जिंदगी का मतलब मेरे को कोई आवाज लगा और रखे कि दुख दुख बुला रहा है, दुख बुला रहा है, तो आगे क्या कहते हैं, अगर तू मुझे बरकत दे, खुदा ने खुदा से जब याबेश से दुआ मांगी तो कहता मुझे वाकई बरकत दे। उसको दुनिया वाली बरकत नहीं चाहिए थी, उसको वो बरकत चाहिए थी जो उसके नाम को नहीं, उसकी जिंदगी को तब्दील करे। और कलाम फरमाता है कि उसकी वाकई दुआ सुनी गई और खुदा ने उसको बरकत बख्शी। याद रखिए आपकी दुआएं इतनी सी है ना थी, लेकिन रूहानी थी, जरूरतों वाली नहीं थी। वो बस इतना से कहता है कि मुझे बरकत दे, मेरी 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 हदूदों को बढ़ा, मुझे बरकत दे, मेरी जिंदगी का तब्दील कर, मेरी हदों को बढ़ा। याद रखिए मैं सोचता वो भी इंसान है, तो वो सोचता होगा कि यार मेरा नाम दुख, मैं मैनू लोकी बुलाएंगे दुख दुख दुख, तो मैं कैसा हूँगा? खुदा कहता है तू रुक, मैं तेरे नाम को नहीं, मैं तेरी जिंदगी को तब्दील करूंगा। और कलाम फरमाता है कि खुदा ने उसे बरकत बख्शी। तो आज आपकी जिंदगी में जो दुख है आपके माँ बाप की वजह से, जो आपकी कम अखली में उनके माँ बाप ने आपका नाम रख दिया, ये रख दिया वो रख दिया, तो आज खुदा इस कलाम के वसीला कह रहा है कि मैं तुझे वाकई बरकत दूंगा, मैं तेरी हदूदों को बढ़ाऊंगा, मैं तुझे वहां तक लेकर जाऊंगा जहां तक तेरे नाम की हद नहीं, वहां लेकर जाऊंगा जहां तक मेरी हद है। आमीन। अब जो बाइबल में यीशु का जिक्र है, मेरा जिक्र है बाइबल में, ये यशायाह नबी का जिक्र है। अब यशायाह नबी का पहले जो मतलब था, नाम था, उसका नाम था होशिया। अब उसका नाम का मतलब क्या है? होशिया नाम ठीक नाम है, होशिया का नाम का मतलब है निजात देने वाला है। सोचता हूँ आप जैसे एक एग्जांपल, आपके नाम का मतलब है ये होशिया, आपके नाम का मतलब है होशिया, आप क्या बोला, बोले मेरे साथ बोले, मेरे नाम का मतलब है निजात देने वाला, निजात देने वाला। तो बाइबल भी कहती है यीशु का नाम का मतलब, होशिया के नाम का मतलब था निजात देने वाला। लेकिन खुदा कहता मैं तुझे होशिया नहीं रहने दूंगा। खुदा ने क्या किया? उसका नाम तब्दील किया, नाम तब्दील किया, उसका नाम होशिया से हटा के उसका नाम यशवा रख देगा। और यशवा का मतलब है यहोवा नजात है, यहोवा नजात देने वाला ना है, यहोवा ही नजात है। तो खुदा से कह रहा है अगर आपका नाम दुख है, आपका नाम तकलीफ है, कुछ भी है, तो कहता आज मैं तेरे नाम को नहीं, आज मैं तेरी जिंदगी को तब्दील करने वाला हूं। और मैं तेरी दुआओं को सुनता हूं जो तू कमरे में जाके करती है, जो तू कमरे में जाके करता है, जो तू चलते फिरते मुझसे बात करता है और तू गम में है, मैं तेरी दुआओं को सुन के तुझे जवाब दूंगा। मैं तेरी जिंदगी के पहलू को तब्दील। अब बाइबल में आगे नए अहदनामे में हमें जिक्र मिलता है शमाउन का, जिसको बाद में पतरस। तब शमाउन का नाम का मतलब क्या है? सुनने वाला। अगर हम देखें शमाउन के नाम का मतलब है सुनने वाला। अब सुनने वाला, खुदा कहता है कि सुनने वाला नहीं तुझे मैं रखूंगा, तो ये शमाउन नहीं रखूंगा, तुझे मैं पतरस बनाऊंगा, क्योंकि खुदा कह रहा है कि तुझ पे ही चट्टान बनेगी। क्योंकि उसके नाम का मतलब जब पत्थर बना, मतलब के पतरस हुआ, तो पतरस के नाम का मतलब है पत्थर यानी चट्टान, उसके नाम का मतलब है। तो खुदा कहता है कि मैं पहली कलीसिया की बुनियाद तुझी पर कायम करूंगा। इट मींस कि खुदा को कह रहा है कि आपका नाम अगर गम से जना गया है, अगर आप गम से पैदा हुआ है, अगर आज आप कमरे में रो रहे हो या बेस की तरह, तो खुदा कह रहा है मैं तेरे नाम को बदलने वाला हूं, मैं तेरी तकदीर को मोड़ने वाला हूं और तेरा नाम तब्दील करके मैं या बेस से हटा के तेरा नाम आज बरकत में बख्शने वाला हूँ, मैं तुझे बरकत देने वाला हूँ, मैं तुझे वाकई बरकत दूँ। ने कहा ना याबेस ने दुआ की, याबेस ने दुआ की कि खुदा मुझे वाकई बरकत दे। तो खुदा आज आपसे जवाब दे रहा है, खुदा आपको कह रहा है मैं तुझे वाकई बरकत दूंगा और खुदा आपको वाकई बरकत देगा। अगर आज आप ये नहीं सोचे, आज हम छोटी सी दुआ करेंगे, ज्यादा लंबी नहीं करेंगे,
صرف خدا میں روح سے دعا کریں گے، خدا میں روح سے دعا کریں گے اور چھوٹی سی دعا کریں گے. اور جب ہم چھوٹی سی روح میں دعا کریں گے تو جیسے خدا نے یابیس کو نام نہیں بدلا، یابیس کی زندگی کو بدلا، تو خدا آج آپ کی زندگی کو بدلنے والا ہے. آمین. آئے آج کے کلام کے وسیلہ، آج کے میسیج کے وسیلہ خدا آپ کو برکت دے. آمین. آئے اپنی آنکھوں کو بند کریں.